अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आपकी आवाज़ में मुझे कहते हैं जी ज़ुबैर साजिद ढिल्लू। नाज़रीन, इसराइलियों का फ़लस्तीनियों पर जुल्म की इंतहा जो है वो बहुत हद तक आगे निकल चुकी है। मस्जिद अक्सा पर जो है मुसलसल हमले किए जा रहे हैं और हमारे मुसलमान बहन भाई बुजुर्ग बच्चे वो मुख्तलिफ शहीद भी हो रहे हैं और उन पर शदीद जुल्म जो है तशद्दुद किया जा रहा है। इस सिलसिले में आज जमात इस्लामी जो है वो प्रोटेस्ट करने जा रही है प्रेस क्लब के बाहर और इजहार यकजहती करनी जा रही है फ़लस्तीनियों के साथ कि वो किस तरह जो है अपनी बात को बुलंद करेंगे। दूसरी ये भी शिकायत आ रही है जमात इस्लामी की जानिब से कि हुकूमती जो बयान दिया गया है फ़लस्तीनियों के हक़ में वो कोई अच्छा नहीं दिया गया, बहुत तगड़ा बयान होना चाहिए था, कोई अमली इक़दाम होना चाहिए था। सिर्फ बयानात की हद तक जो है मामला नहीं चलेगा। मेरे साथ चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि जमात इस्लामी के जो कारकुनान हैं, जो इनकी क़यादत है, किस तरीके से जो है वो इदारे यकजहती करती है और अमली इक़दाम के क्या मशावरत करते हैं और जमात इस्लामी सिलसिले में ईद के बाद कुछ करने जा रही है, वो क्या करने जा रही है, उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। मेरे साथ चलिए। अच्छा ज़ाउद्दीन साहब, ये बताइएगा कि जितना भी जुल्म हो रहा है उसके खिलाफ आज एहतजाज आप कर रहे हैं, तो असल कसूरवार किसको समझते हैं या असल ये कई सालों से हो रहा है? मस्जिद पे जो है आप सूरत हाल सारी हुई है। देखिए, ये असल में तो इसराइल की बदमाशी है और जो सुपर पावर्स हैं वो उसकी पुष्ट पर खड़ी हैं। इस वजह से उसको ये हौसला मिलता है कि वो जितना चाहे जुल्म कर ले और कोई उसको पूछने वाला नहीं है। इसमें असल जो शर्मसारी है और जो दुख का मुकाम है वो ये कि जो मुस्लिम रियासतें हैं पाकिस्तान समेत, वो किसी की गैरत जो है वो नहीं जागी। हुक्मरान जो हैं वो यूरोप के साथ और दीगर जो सुपर पावर्स हैं उनके साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाने के चक्कर में वो इस जुल्म के ऊपर आवाज़ भी नहीं उठा रहे हैं। वैसे तो ह्यूमन राइट्स के चैंपियन बनते हैं, लेकिन जब मजलूमों के साथ ज़्यादती की बात होती है तो कोई आवाज़ नहीं उठाता। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि तमाम उम्मे मुसलमान के जितने भी सरबराहान हैं उनको इकट्ठा होना चाहिए, वो आवाज़ भी बुलंद कर रहे हैं। आप क्या समझते नहीं है कि पाकिस्तान जो अपना किरदार अदा कर रहे हैं इस मामले में? देखिए, ये जो नसीहत है और ये ख्वाहिश जो है ये हुक्मरानों को ज़ेब नहीं देती। ये मेरे जैसा आदमी तो ये ख्वाहिश कर सकता है। हुक्मरानों का काम तो ये है कि वो अमली कदम उठाएं और उसके लिए कोई तारीख मुकर्रर करें, आलमी रहनुमाओं को बुलाएं, उनको दावत दें। इस एक इशू पर लोग इकट्ठे होने के लिए तैयार होंगे, लेकिन हमारे मुसलमान हुक्मरानों को, ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से, हम ये समझते हैं कि उनकी ये कोशिश होनी चाहिए कि वो जितनी जल्दी बेहतर हो इसकी मजम्मत करें। और मजम्मत तो कर दी ना, उन्होंने ट्वीट भी कर दिया, बयानात भी आ गए हमारे, तो होना क्या चाहिए अमली तौर पे? आप क्या समझते हैं? देखिए, ये जो अमली तौर पर हम कर रहे हैं ना, हमारा जो जुरिस्डिक्शन है वो ये है कि हम मुजाहरे करें, अपनी आवाज़ को बुलंद करें। हुक्मरानों का ये काम नहीं होता। हुक्मरान तो अमली इक़दाम उठाएं, वो लोग मुसलमान हुक्मरानों को इकट्ठा करें और एक तवाना आवाज़ जो है वो मुसलमानों की हो जो यूरोपियन कंट्रीज़ को और सुपर पावर्स को चैलेंज कर सके। जमात इस्लामी आज प्रोटेस्ट कर रही है प्रेस क्लब के बाहर, आप इनकी नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, दीगर क़यादत भी मौजूद है। क्या जमात इस्लामी ने हुकूमत वक्त को दावत दी है कि आए इस इशू पे लेके चलें, आप उनके साथ हैं, या हुकूमत की तरफ से आपको कोई दावत मिली हो किसी किस्म की? हुकूमत को की तरफ से अगर दावत मिले तो हमें ये मुजाहरे करने की ज़रूरत नहीं है। हुकूमत जो है वो उसको खुद आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, वो खुद लोगों को बुलाए, दीगर सियासी जमातों को, मजहबी जमातों को इकट्ठा करे। इस इशू पे जो है ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए, आप समझते हैं? बिल्कुल होनी चाहिए। जमात इस्लामी तो फैसला किया कि ईद के बाद वो आज खुद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन ये हुक्मरानों का काम है कि जमात इस्लामी ईद के बाद ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस कर रही है इस मामले में, तो उसमें क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत दी जाएगी? जी, सबको दावत दी जाएगी। तमाम अपोजिशन जमातें, तमाम हुकूमती जमातें, इत्तेहादी जमातें और सियासी जमातें जो हैं उसमें इंशाल्लाह शरीक होंगी और यकजा होकर अपने मौक़िफ़ का इज़हार करेंगे। नहीं तो पीडीएम जो है मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो भी ईद के बाद इजलास बुला रहे हैं, तो क्या अच्छा नहीं होगा कि ये इस इशू के ऊपर जो है पीडीएम की जमातें भी साथ मिले और एक एजेंडे के ऊपर? जी हाँ, यह हमारी कोशिश ये होगी कि बेशक वो हम बुलाएं या कोई और किसी और की दावत पर हम जाएं, लेकिन मुश्तरका तौर पर एक बयान जो है वो जारी होना चाहिए ताकि लोगों को ये एहसास हो कि कौम मुत्तहिद है। बड़ी जो खूबसूरत बात की है कि जमात इस्लामी जो है वो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रही है ईद के बाद, और स्पेशली इस इशू के ऊपर जो है वो बात करेंगे कि जो मस्जिद
اقصی کے اوپر جو ہے صورتحال آپ نے دیکھی، جو فلسطینیوں پر ظلم ہو رہا ہے، اسرائیلی نے جو ہے وہاں پہ ایک ظلم جو ہے ڈھایا ہوا ہے، اس کے اوپر گفتگو کی جائے گی۔ یہ جماعت اسلامی نے ایک اچھا انیشیٹو لیا ہے، لیکن دیگر رہنما بھی موجود ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام۔ سر صرف باتیں ہم کرتے رہیں گے، احتجاج کرتے رہیں گے، یا عملی اقدام کچھ ہوگا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ بھائیو، یہ عملی اقدام تو حکمرانوں نے کرنا ہے، ہم عوام ہیں، ہم تو اپنے جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں کہ ہم نہ سوئے ہوئے ہیں نہ بے حس ہیں۔ ہم آج اس رمضان کے مہینے میں اس شدت کی گرمی کے باوجود اپنے ان بھائیوں کی کال کے اوپر لبیک کرتے ہوئے یہاں موجود ہیں، اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، اور ہم یہی بتانا چاہتے ہیں کہ یہ 55 ممالک کے حکمران سو رہے ہیں، بے حس ہو چکے ہیں، مسلطوں کا شکار ہیں، لیکن اس کے باوجود جو عوام ہے، وہ چاہے پاکستان کی ہو یا دیگر اسلامی ممالک کی ہو، وہ عوام جاگ رہی ہے، وہ اپنی امت کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے، اپنی مسجد اقصی کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ آج ہمیں وہاں بھیجیں، ہم ہر طرح کی وہاں جدوجہد کرنے کے لیے، جہاد کرنے کے لیے، عملی کوشش کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بڑی خوبصورت بات کی کہ عملی کوشش کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہونا کیا چاہیے؟ آپ کی تجویز کیا ہے حکومت کے لیے؟ حکومت تو بیانات دے رہی ہے اپنے۔ دیکھیں، یہ جو اسرائیل جو دہشت گردی کر رہا ہے، یہ گنڈا گردی ہے، یہ عالمی دہشت گرد ہے، ایک ناجائز ریاست ہے، بالکل اس کا مقابلہ ہونا چاہیے، اس کو جو نا اس کا راستہ روکنا چاہیے، اس کا اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے۔ یہی عملی اقدام ہے، اور یہ حکمرانوں نے کرنا ہے، یہ فوج نے کرنا ہے، یہ قوت نے کرنا ہے، یہ طاقت نے کرنا ہے، یہ ٹینکوں سے ہونا ہے، یہ راکٹ لانچروں سے ہونا ہے، یہ میرے اکیلے ہاتھ سے تو نا، میں تو وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے جی، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ یہ جماعت اسلامی جو ہے یہ عملی طور پہ اقدام کرنے کے لیے تیار ہے۔ میرے بڑے خوبصورت بھائی جو ہیں وہ آ چکے ہیں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے آپ؟ سے ٹھیک ہے آپ کی؟ الحمدللہ، کرم اللہ کا۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے پروٹیسٹ کر دیا، ریکارڈ کروا دیا، حکومت نے بیانات دے دیے، ٹویٹس کر دیے اپوزیشن جماعتوں نے، جو اتنی ظلم ہو رہا ہے، کیوں نہیں آج تک تمام مسلمان سربراہان کٹھے ہو سکے اس معاملے میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ ڈیلو صاحب کہ آپ فلسطینیوں کی آواز بننے کے لیے شہر لاہور کے جو روزے کی حالت میں یہاں پر اپنے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر موجود ہیں۔ کہ آپ کو معلوم ہے کہ نماز جمعہ میں قبلہ اول کے اندر جب نماز کی ادائیگی ہو رہی تھی، اس وقت فلسطینی جو ہیں کہ وہ اسرائیلی بربریت کا نشانہ بنے، مگر ہم قربان جائیں فلسطینی قوم کے اوپر، اس میں کیا بزرگ، کیا خواتین، کیا بچے، کہ جو قبلہ اول کی آزادی کے لیے وہاں پر موجود بھی ہیں، اور وہ مسلسل جو ہے کہ اس کی آواز بھی بن رہی ہے۔ میں پچھلے دنوں وہاں پہ سپریم لیڈر شیخ احمد یاسین صاحب رحم اللہ، ان کی میں بات سن رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ہمیں یہ پتا تھا کہ غزہ جو ہے کہ وہ یہود کے قبضے میں ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اور جب ہم بڑے ہوئے تو ہمیں اس بات کا معلوم پڑا کہ غزہ جو ہے وہ یہود کے قبضے میں نہیں ہے، بلکہ عرب پورا جو ہے کہ وہ یہود کے قبضے میں ہے۔ کہ جو ہمیں نظر آتا ہے، ہم اپنے پاکستان کو بھی دیکھیں کہ یہاں پر جو ہے کہ اگر گستاخی رسول کی سزا جو ہے ہم یہ طے کریں کہ فرانس کا جو سفیر ہے کہ اس کو ہم ملک سے دربدر کر دیں گے، اور اس بات کے اوپر حکومت بھی آتی ہے، اور جب وہ اپنے ٹھنڈے محلوں کے اندر بیٹھتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ جب ہم نے فرانس کے سفیر کو نکالا تو ہم سے یورپین یونین جو ہے کہ وہ بھی منہ موڑ لے گی، اس کا مطلب ہے کہ امت مسلمہ کے جو قائدین ہیں وہ یہود میں جکڑے ہوئے ہیں۔ اس کے خلاف پرائم منسٹر صاحب تو کہتے ہیں کہ وہ شاید اس چیز کو احساس نہیں کرتے، ہمیں پہلے سمجھانا پڑے گا، پہلے جب سمجھائیں گے تو معاملہ کو کسی طرف اچھی طرف نکلے گا نا۔ ڈیلو صاحب، پرائم منسٹر صاحب کی آپ بات نہ کریں کہ وہ جب ہمیں پاسپورٹ کی، گرین پاسپورٹ کی عزت کی بات کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ پاکستان میں دنیا سے باہر آئے گی اور آ کے یہاں پہ نوکریاں تلاش کرے گی، مگر جب وہ بھی سعودی عرب کے شہزادے کو، بادشاہ کو ملنے جاتے ہیں تو خیرات کے چاول لے کر آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو، ان کو بھی یہ معلوم پتا ہے چاولوں میں بڑی تنقید ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں ہر دور میں جو ہے بڑی عید پہ گوشت بھی آتا رہا ہے، اس پہ کوئی تنقید نہیں کرتا۔ چاول بھی جو ہے نا بادشاہ سلامت نے ان کو اس لیے دیے کہ آپ نے 3 سالوں کے اندر صرف ایک لنگر کھانے کا پروجیکٹ چلایا، اس کے لیے آپ کو چاول ہی چاہیے اور آپ کو کچھ نہیں چاہیے۔
ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم امت مسلمہ جو ہے کہ جو اسلامی ممالک ان کے ساتھ ہمارا ٹریڈ ہونا چاہیے، کاروبار ہونا چاہیے، تو یہ اس طرح کی بات ہوگی۔ اگر جماعت اسلامی حکومت میں ہوتی، لیٹ سپوز پرائم منسٹر جماعت اسلامی کا ہوتا، تو سعودی عرب کا دورہ اور یہ جو صورتحال آپ نے دیکھ رہے ہیں جتنا ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ، تو آپ کا سٹینڈ کیا ہوتا؟ فی الفور عملی اقدام کیا ہوتا؟ دیکھیں کہ بہت سارے عملی اقدامات ہوتے ہیں کہ جس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہوتا ہے کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا اور اسلامی فلاحی ریاست جو ہے کہ وہ اپنی زوروں پر تھی، مضبوطی کے ساتھ کھڑی تھی، تو اس کے اندر جب ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ وہ زمین کے اوپر انصاف بھی کرتے ہیں، لوگوں کی فلاح کا کام بھی کرتے ہیں، تو ایک دفعہ کہ جب زلزلہ آیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمین پر اپنی لاٹھی ماری کہ کیا میں تیرے پہ انصاف نہیں کرتا کہ تو لرز رہی ہے۔ اسی طرح نیل کے پانی کے اندر پانی جب کم ہونا شروع ہوا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک خط جو ہے کہ اس پانی میں ڈالا نیل کے کہ اگر تو اللہ کی مرضی سے چلتا ہے تو بالکل چل، اگر تو اللہ کی مرضی کے بغیر پانی کم کرتا ہے تو ہمیں تیرے پانی کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد اس میں پانی کم نہیں ہوا۔ بالکل ایسے ہی۔ اس لیے اگر اسلامی فلاحی ریاستوں کے، اسلامی مملکتوں کے جو حکمران ہیں یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اپنا جو عقیدہ جو ہے وہ درست کرتے ہوئے ہم نے اپنی جو دوستی جو ہے کہ اللہ کے قوانین کے اوپر لگانی ہے، تو سچی بات ہے کہ یہ تمام چھوٹی باتیں ہیں کہ ہم غربت میں ہیں، ہم پریشانی میں ہیں، یہ تمام مسائل حل ہو جائیں گے کہ اللہ کی مدد اتر اللہ کی رضا کے لیے دوستی اسلامی ریاست سے ہونی چاہیے۔ اگر یہ تمام چیزیں ہوں گی تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے حالات بھی بدلیں گے، امت مسلمہ کے حالات بھی بدلیں گے کہ 80 لاکھ یہودی جو ہیں کہ ایک طرف جو ہے کہ ہمارے فلسطین پر کھڑے ہیں اور 1.25 ارب سے زیادہ مسلمان جو ہیں کہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ چاڑ پا رہے، تو یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی سر کیا سمجھتے کیا ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے؟ بڑے سال گزر گئے، ہم بچپن سے سن رہے ہیں فلسطینیوں پہ ظلم ہو رہا ہے، ہم بڑے ہو گئے ہیں، کیا وجہ ہے؟ کیوں نہیں امت مسلمہ جو ہے وہ ایک صف پہ، ایک سٹیج پہ آ سکی ابھی تک؟ اس کی کیا بنیادی وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے جو ہے فیصلوں کے اندر ہماری مضبوطی نہیں رہی۔ سلطان محمود غزنوی کہ جب انہوں نے قبلہ اول کو فتح کیا تھا اور وہاں پر جب انہوں نے قبضہ اپنا جمایا تو ان کی ایک مزاج میں تھی کہ جب وہ اپنے جو مخالف جرنیل ہوتے تھے اس میں جو ہے ان کو وہ چھوڑ بھی دیتے تھے، آزاد بھی کر دیتے تھے، ان سے ایسے تعلقات بناتے تھے کہ وہ ان کے محکوم بن کے رہیں۔ اور جب انہوں نے قبلہ اول کی جو ہے کہ آزادی اور اس پر جب انہوں نے قبضہ اپنا واپس جمایا تو اس کے اندر ایک جرنیل تھا، اس کو انہوں نے معاف نہیں کیا، اس کی صرف یہ سزا تھی کہ اس نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی تھی اور انہوں نے کہا کہ میں سب کو چھوڑوں گا پر تجھے اس لیے نہیں چھوڑوں گا کہ تو نے کہ جس کے لیے ہم جیتے ہیں، جس کے لیے ہم مرتے ہیں، اس کی گستاخی کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم بھی جو ہے کہ وہ عقیدہ ختم نبوت کے ماننے والی ہے، الحمدللہ اور یہاں پر جو ہے کہ عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ ہمارے حکمران کہ وہ جو ستو پی کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ ستو پینا چھوڑیں اور اپنے اندر وہی جرت، وہی جو ہے کہ بات لے کر آئیں کہ جو ہمارے حکمرانوں کے اندر ہونی چاہیے۔ اگر ہم اسی بات کا فیصلہ کر لیں تو ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کیا، بنگلہ دیش کیا، کشمیر کیا، بوسنیا کیا، فلسطین کیا، چیچنیا کیا، تمام اسلامی ممالک جو ہے ایک بڑی قوت بن کر ابھریں گے اور یہاں پہ ایک ایسی قوت ہوگی کہ آپ وہ بھی دیکھیں کہ سلطان محمود غزنوی کہ آج ہم اس حوالے سے بھی پریشان ہیں کہ ہم جتنے بھی کام کرتے ہیں کہ اس کے اندر یہود و نصارہ کی جو چیزیں ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ جب ایک فرعون تھا کہ وہ جب مقابلے کے لیے غزنوی صاحب کے پاس آیا تو اس کے منہ کے اوپر ماسک تھا، اس کو کوڑ تھی اور انہوں نے اس کو کہا کہ میرا طبیب آئے گا اور تیرا علاج بالکل ایسے ہی۔ اگر ہمارے عقیدے مضبوط ہوں گے تو ہم سائنس کو بھی پڑھیں گے، ہم طب کو بھی پڑھیں گے اور اس دنیا کے اوپر حکومت بھی کریں گے۔ بالکل، جماعت اسلامی جو ہے عید کے بعد جو ہے وہ آل پارٹی کانفرنس بھی بلا رہی ہے اس ایشو کے اوپر، مجھے جو اطلاعات مل رہی ہیں، تو اس میں کیا حکومت کو دعوت دی جائے گی؟ جی، اس میں محترم امیر العظیم صاحب، لیاقت بلوچ صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں۔ مجھے بھی یہی پتہ چلا کہ امیر جماعت سراج الحق صاحب جو ہے اعتکاف میں موجود ہیں، اسی میں انہوں نے یہ طے کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ فلسطین ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس میں اپوزیشن کیا، حکومت کیا، بلکہ ہر بندے کو اس کے اندر شریک ہو کے یک آواز ہو کے فلسطین نہیں دعوت دی جائے گی کہ نہیں حکومتی؟ یہ بڑی اہم بات ہے۔ یہ اس میں تو دیکھیں کہ میں یہ منصورہ میں ہی ہوگی یہاں پر یہ اس میں انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ ہم نے بلانی ہے، اس کے کیا ٹیئرز ہوں گے وہ اکابرین بتا سکتے ہیں کیونکہ امیر جماعت محترم بھی اعتکاف میں اس وقت موجود ہے۔ بالکل ایسی ہے، بالکل ایسی ہے۔ بعد یہ طے ہوگا کہ اس میں کون کون آئے گا اور کون نہیں آئے گا۔
बहरहाल मेरी ज़ाती राय है कि उसमें सबको आना चाहिए। बहुत शुक्रिया जी। आपने सुना जी, जो राय दी जा रही है जमात इस्लामी की जानिब से, वो ये दी जा रही है कि अमली इकदाम होना चाहिए। इसी सिलसिले में अभी तक किसी हमारी सियासी या मजहबी जमात ने इस इशू के ऊपर कोई मीटिंग कॉल नहीं की, तो जमात इस्लामी ने जो है वो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस तो तलब कर ली है, लेकिन देखना ये होगा कि ये किस हद तक कामयाब होगी। क्या हुकूमती नुमाइंदे इसमें शिरकत करेंगे या नहीं करेंगे, या फिर दीगर पीडीएम की जो जमातें हैं क्या वो शिरकत करेंगी या नहीं, क्योंकि जब पीडीएम बनी थी तो हुकूमत के खिलाफ जो एजेंडा था उसमें जमात इस्लामी ने इनकार कर दिया था। अब जमात इस्लामी जो है वो सबको फलस्तीनियों के जुल्म के ऊपर जो है वो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में ला रही है, तो यकीनन एक अच्छा एजेंडा है। एक तमाम उम्मे मुसलमान जो है उनको इकट्ठा भी होना चाहिए, और यकीनन तमाम हमारी मजहबी सियासी जमातें जो हैं, चाहे कोई भी जमात बुलाती है ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस, उसमें शिरकत करनी चाहिए। मेरा ये अपना ज़ाती राय है, ख्याल है, तो इसको कोई ना कोई तो हिकमत अमली बनानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर? हम पाकिस्तान में बैठे हैं, हमें किस हद तक एहसास है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मशकूर हूँ कि आपके चैनल ने इस बात को उठाने के लिए, लोगों के रायमा को कन्वे करने के लिए, लोगों के जज्बात से हासिल करने की कोशिश की है। मैं समझता हूँ ये खुशकिस्मती है कि जमात इस्लामी ने हमेशा की तरह जहाँ उम्मत मुस्लिमा का मसला है, चाहे कश्मीर का हो, या अफ़गानिस्तान का हो, चाहे वो फ़लस्तीन का हो, चाहे वो दो लोग मुसलसल जो लॉकडाउन है कश्मीर का, उसमें जो मुल्क की तबाही की जा रही है, मुसलमानों को दबाया जा रहा है, हमेशा हक के साथ दिया है। और आज भी फ़लस्तीन के इशू से मैं समझता हूँ सिर्फ जमात इस्लामी है जिसने कराची में बहुत बड़ा मुजाहरा किया है, जिसने इस्लामाबाद में बहुत बड़ा मुजाहरा किया है, आज लाहौर में भी ये कामयाब मुजाहरा किया है, और अपनी ये यकजहती किया है कि उम्मत मुसलमान के साथ जहाँ भी यहूदा नसारा इस बात का जुल्म ज़्यादती करेंगे, जमात इस्लामी उनके साथ है, उनके हक के साथ उठाएगी। और जब तक हमारी दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूँ, मैं तुर्की को भी शाबाश देना चाह रहा हूँ जिसने आज इतनी जुर्रत के साथ मुसलमानों की अफवाज को, फ़लस्तीन को ज़बरदस्ती रोकने के लिए अपने जहाद का ऐलान किया है। और समझता है कि जब तक इस्लाम के अंदर जिहाद की कुव्वत इसीलिए है, जिहाद का अमल इसीलिए है कि लोगों को इस चीज़ को आमादा किया जाए, और कुफ़ार को, यहूद को, इन सब लोगों को इस चीज़ नाकामी करने का एक ही रास्ता है, अल्लाह की राह में, अल्लाह के लिए, अल्लाह के निज़ाम की दरबंदी के लिए, मुसलमानों के इत्तेहाद और दीन को बुलंद करने के लिए। पाकिस्तान, आपने तुर्की को तो सराहा है, लेकिन पाकिस्तान हुकूमत को नहीं सराहा। पाकिस्तान ने कोई इकदाम नहीं किया इस हवाले से। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने सिर्फ सही तरह तो मजम्मत का बयान भी नहीं दिया इसराइल। अच्छा, आप मुतमईन नहीं है जो बयान दिया गया है? हमने समझा अमली तौर पर लोगों के साथ इसमें उनकी मदद करनी चाहिए, जिस तरह के तुर्की ने इस बात में अमली तौर का सबूत दिया है। मैं कल एक देखा था कि कुवैत के चैनल में उसने इसराइल के नुमाइंदे को कहा कि आप गेट आउट फ्रॉम द मीटिंग, अगर आप मुसलमानों के संदान में कत्ल गारत करेंगे। तो ये भी समझता हूँ कि जो इनकी तवक्को नहीं थी, उन्होंने भी जुर्रत से एक साथ दिया है, हम उसको भी अप्रिशिएट चलें, बहुत शुक्रिया जी। पाकिस्तान से भी मुतालबा करते हैं जुर्रत के साथ इस्लाम के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, मुसलमानों की उम्मत मुसलमान के लिए अपने यकजहती का इजहार करें। बिल्कुल ठीक है जी, बड़ी ज़बरदस्त बात की जी। इज़हार यकजहती होनी चाहिए। आप देख सकते हैं कि जमात इस्लामी जो है वो फ़लस्तीनियों के जुल्म के ऊपर जो इसराइल की बर्बरियत है उसके खिलाफ जो है ये सारा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है असद भाई? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है? असद भाई, किस मकसद के तहत यहाँ पे खड़े हैं आज? इसराइल ने जो फ़लस्तीन पर जुल्म ढाए हुए पिछले कई सदियों से, और अब ये वक्त आया कि अब हमें निकलना पड़ेगा। जिस तरह कश्मीरियों के हवाले से पाकिस्तानी कौम बहुत जज्बाती है, और जब भी कश्मीरियों पर जुल्म होता है पाकिस्तानी कौम निकलती है। आज आपके सामने जो क्राउड नज़र आ रहा है, मैं समझता हूँ कि इसमें यूथ का जितना फुटफॉल नज़र आ रहा है, मुझे बड़ी खुशी है इस चीज़ की कि एक जो ईमानी गैरत और ईमानी जज्बा जो मुसलमानों के अंदर मौजूद है कि अपने बैतुल मुक़द्दस, अपने किबला अव्वल की हिफाजत के लिए ये लोग आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। अगर इन लोगों को जाने की इजाज़त मिल जाए तो मुझे यकीन है कि ये लोग वहाँ पर जाकर भी जो है वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं, लेकिन हमारे बस में जो है वो आवाज़ उठाना, बिल्कुल अगर हम आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कम अज़ कम हम आवाज़ भी नहीं उठाएंगे तो हम फिर बहुत। अच्छा, मुझे पता चला आपने कोई कलाम को नज़म लिखी है, मुझे सुनवाएं ज़रा ताकि सुन सके। फ़लस्तीन के हवाले से इमरान प्रतापगढ़ी इंडिया के शायर है, उन्होंने नज़म लिखी और मैंने उसको पढ़ा भी था। मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन हूँ। ये मेरी कौम के हुक्मरां भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने। जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं,
तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरा भी सुने, मैं फ़लस्तीन हूँ, मैं फ़लस्तीन। बहुत खूब असद भाई ने बड़ा प्यारा जो है वो नज़म पढ़ी है, फ़लस्तीनियों के लिए हक में पढ़ी है। और इस बात को समझना चाहिए कि जहाँ बड़ों का किरदार है वहाँ यूथ का भी बड़ा अहम किरदार है। जैसे असद भाई ने बताया कि जितना हमें आज क्राउड नज़र आया प्रोटेस्ट में जो फ़लस्तीनियों के हक में आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, इसमें यूथ की बहुत बड़ी तादाद है। और यूथ जो है वो किसी भी कौम का डेफिनेटली मुस्तकबिल होती है। अगर उनकी तरबियत ऐसे की जाएगी कि उन्होंने इस्लाम के हक में आवाज़ बुलंद करनी है और अपने राइट्स का पता करना है और मुसलमान बहन भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों सबकी हिफाजत भी करनी है, तो एक बड़ा अहम अमल है। जिस तरबियत से यूथ गुजरेगी, कल को ये मुस्तकबिल में जो है यकीनन इस पे अमल दरामद करेंगे। मज़ीद लोगों से बात करते हैं, मेरे साथ चलिए। सर, फ़लस्तीनियों पे जुल्म हो रहा है इसराइली का, क्या कहेंगे इस बारे में, क्या आपके जज्बात हैं? पहली तो बात यह है कि 4 दिन से मुझे तो नींद नहीं आई, ठीक है, और हुक्मरानों की बेहिसी पे दिल खून के आंसू रोता है। ज़ुबैर साहब, बात यह है कि अल्लाह ताला ने जो ताकत दी हो उसके मुताबिक जिहाद करना हम सब पे फ़र्ज़ है। ठीक है। अगर तलबा हैं तो उन्हें चाहिए कि इस वक्त रोडों पर बेशक ना आए, लेकिन अपनी तालीम पर फोकस करें। हर आदमी अगर अपने अपने शोबे में मेहनत करता है तो ये जहाद है और ये फ़लस्तीन का साथ है। बिल्कुल ठीक है। बात हो रही है कि फ़लस्तीनियों के ऊपर जो इसराइली जुल्म बर्बरियत हो रही है उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। जमात इस्लामी ने आज एहतजाज किया है, तो इसी सिलसिले में लियाकत बलोच साहब जो सीनियर रहनुमा है जमात इस्लामी के, इनसे हम गुफ्तगू का शर्फ बख्शेंगे। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब, क्या हाल चाल है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलोच साहब, मुझे ये बताइएगा कि फ़लस्तीनियों पे जुल्म आज से नहीं हो रहा, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, इसकी क्या वजह है कि तमाम इस्लामी जो रियासतें हैं वो इकट्ठी नहीं हो रही, कोई अमली इक़दाम अभी नज़र नहीं आ रहा हमें? देखें, ये बिल्कुल बात ठीक है कि फ़लस्तीन का कोई मसला नया नहीं है, एक तवील मुद्दत से मामला उलझा हुआ है। जब 1930s में ये अमेरिका और यूरोप ने एक खेल खेला और दुनिया भर में से यहूदियों को इकट्ठा करके फ़लस्तीन की सरज़मीन पर बसाने का फ़ैसला किया, उस वक्त भी कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने और फिर कौमी क़यादत ने जो है कि इसराइल को नाजायज़ रियासत करार दिया था, फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों का करार दिया था। और आज भी हम इसी मौक़िफ़ पर कायम हैं कि फ़लस्तीन की सरज़मीन पर सहूनियों का नाजायज़ कब्ज़ा है। अमेरिका और यूरोप ने अपने मुल्कों में से शरपसंद यहूदियों को निकाल कर फ़लस्तीन की ज़मीन पर लाकर आबाद कर दिया है। इसका इलाज जो है वो एक ही है कि उम्मत का इत्तेहाद हो, मिल्लत इस्लामिया मुत्तहिद हो जाए, हम अग़यार से अपने मसाइल हल कराने की बजाय अल्लाह की ग़ुलामी अख्तियार करें, इत्तेहाद की ताकत से हम अपने दुश्मन का मुकाबला करें। आप देखें 73 साल हो गए हैं कि कश्मीरी आज भी अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। आप फ़लस्तीनियों को देखें कि जिसके बच्चे के हाथ में फीडर है, दूसरे हाथ में उसके पत्थर है। जिस कौम के बच्चे बच्चे में ये आज़ादी का शऊर पैदा हो जाए, उसे दुनिया की कोई ताकत मग़लूब नहीं कर सकती। हम अमेरिका से भी, हम यूरोप से भी, हम अक़वाम मुत्तहिदा से भी मुतालबा करते हैं कि ये जानिबदारी और बेहिसी तर्क करें, फ़लस्तीनियों के दर्द को महसूस करें, उनके आज़ादी के हक़ को तस्लीम करें, इंसानी मसाइल को तरजीह दें और इसराइल की नाजायज़ सरपरस्ती करके दुनिया को बदअमनी का मरकज़ न बनाया जाए। और इसका वाहिद इलाज यही है कि उम्मत मुत्तहिद हो जाए और अपने मसाइल हल करने के लिए यकसू और यकजान हो जाए। हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह कश्मीरी भी अपनी मंजिल ज़रूर पाएंगे आज़ादी की, और भारत जो है कि नाकाम होगा। और इसराइल के जिसकी सरपरस्ती अमेरिका, यूरोप
اور صہیونی قوتیں کر رہی ہیں، انشاءاللہ فلسطینیوں کا جذبہ ایمانی آزادی کے منزل ضرور پا لے گا۔ سر آپ مجھے یہ بتائیے گا، یہ بیانات آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا، بڑی خوبصورت اسٹیٹمنٹ ہے، دکھنے میں سننے کو اچھی لگتی ہے، ہماری حکومت بھی جو ہے مختلف بیانات دیتی رہتی ہے، عملی اقدام میں نے سوال کیا تھا ابھی تک نہیں ہوا۔ جماعت اسلامی جو ہے وہ بڑے سالوں سے جو ہے وہ ایک تاریخ ہے، اسمبلیوں کا حصہ رہی ہے، تو کیا وجہ ہے ہم اس معاملے میں حکومت کے ساتھ ایک پیج پہ کیوں نہیں آتے؟ لیکن یہ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کا علاج جہاد ہے، اور یہ جو مسلمان ممالک کی فوجیں ہیں سربراہان کٹھے کیوں نہیں ہو رہے؟ ان کو بنایا ہی اس لیے جاتا ہے کہ وہ مسلمانوں کے جو مطالبات ہیں، جو ان کے مفادات ہیں، اس کی حفاظت کریں۔ ٹھیک ہے، لیکن جہاد کا، جنگ کا، حملے کا فیصلہ تو مسلمان حکومتوں نے کرنا ہے، ٹھیک ہے، حکمرانوں کا ذمہ داری ہے۔ اس لیے جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حل کیا ہے، حل پہلا تو یہی ہے کہ اتحاد امت ہو۔ ٹھیک ہے، دوسرا حل کیسے ہوگا اتحاد امت؟ دوسرا حل یہ ہے کہ مسلمان حکمران اپنے OIC کے ادارے کو فعال کریں۔ تیسرا ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان عالم اسلام کا ایک اہم ترین ملک ہے، یہاں سے حکمرانوں کو صرف تقریریں کرنا ہی نہیں، پریس کانفرنسیں کرنا نہیں، ٹویٹ اور بیانات دینے کے علاوہ انہیں یہ چاہیے کہ وہ ایک واضح پالیسی بنائیں، دو ٹوک پالیسی بنائیں کہ افغانستان پر ہمارا کیا موقف ہے، کشمیر پر ہمارا سٹانس کیا ہے، ہم فلسطین کے لیے کس حد تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ اس دو ٹوک موقف کو اختیار کیا جائے گا تو انشاءاللہ امت جو ہے کہ وہ راستہ بھی بنائے گی، اکٹھا بھی ہوگی۔ آپ دیکھیں کہ ملائیشیا میں ایک سمٹ رکھی گئی تھی، لیکن وہ سبوتاژ کر دی گئی۔ اگر وہ منعقد ہو جاتی تو عالم اسلام کے اتحاد کا راستہ کھل سکتا ہے۔ کیا وجہ ہے کیوں اسلامی ممالک جو ہیں وہ مختلف گروپوں میں بٹے ہوئے ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ہم کبھی ترکی کی طرف دیکھتے ہیں، کبھی ہم سعودی عرب کی طرف ہم دیکھتے ہیں۔ دیکھ چکے ہیں کہ بھی یہاں شیعہ سنی کی بنیاد پر تقسیم کیا گیا، عرب اور عجم کی بنیاد پر تقسیم کیا گیا، نتیجہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ آج ایک خیر کی خبر ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان تعلقات کار کو بہتر کرنے کے لیے بات چیت کی جا رہی ہے، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اگر ایران اور سعودی عرب کے تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ عالم اسلام کے بیشتر مسائل حل ہونے کا راستہ نکل تو آئے۔ حکومت سے آپ مطمئن ہیں جو پالیسی واضح ٹویٹ کیا عمران خان صاحب نے؟ خیال ہے جی کہ عمران خان صاحب کی تو کوئی پالیسی بھی کامیاب نہیں، وہ خارجہ محاذ پر بھی ناکام ہے، معاشی محاذ پر بھی ناکام ہے، نظریاتی محاذ پر بھی ناکام ہے، ریاست مدینہ کے نظام سے بھی یو ٹرن لے چکے ہیں۔ اسی لیے ہم آج مطالبہ کرتے ہیں کہ افغانستان، کشمیر اور فلسطین پر ایک قومی پالیسی۔ جماعت اسلامی عید کے بعد آل پارٹی کانفرنس بلا رہی ہے، کیا حکومتی نمائندوں کو دعوت دے گی؟ میرا خیال ہے کہ ہم 23 مئی کو انشاءاللہ یا اس کے لگ بھگ ایک ایسی قومی مشاورت رکھ رہے ہیں کہ جس میں یورپی پارلیمنٹ کی قرارداد، اسلام آباد کا وقف ایکٹ اور نظام تعلیم کے حوالے سے جو ایک ڈاکہ زنی کی جا رہی ہے، ان مسائل پر جو ہے کہ ہم علماء، مشائخ اور دینی جماعتوں کی قیادت کے ساتھ مشاورت کریں گے، اور اس کے بعد باقی قومی قیادت سے بھی مولانا فضل الرحمان، عمران خان کو دعوت دی جائے گی؟ حکومت تو اس کی ذمہ دار ہے، حکومت کو تو ہم نہیں بلا رہے۔ حکومت کو نہیں بلا رہے؟ آپ سمجھتے نہیں کہ ایک پیج پہ ہونا چاہیے حکومت اور اپوزیشن کو اس معاملے پہ؟ ہر کسی اجلاس کا اپنا اپنا ایک ایجنڈا ہوتا ہے، اس کی اپنی ضرورت ہوتی ہے۔ PDM کی جماعتوں کو بلائیں گے؟ ہم اس وقت یہ سمجھ رہے ہیں کہ تمام دینی جماعتیں، اچھا، سیاسی جماعتیں نہیں ہو سکتی؟ تمام دینی جماعتیں، علماء اور مشائخ کو ہم اس پہلے مرحلے پر بلا رہے ہیں، اگلے مرحلے پر ہم قومی قیادت سے بلا رہے ہیں۔ لیاقت بلوچ صاحب، لاسٹ سوال ہے میرا، بڑی تنقید ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ کہ آپ کے بیٹا جو ہے وہ کینیڈا سے PhD کر کے آئے ہیں، کہتے ہیں جی یہ وہ ہمارے مذہبی جماعت کے لیڈران ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں، گوروں میں، انگریزوں میں بچوں کو نہیں بھیجنا چاہیے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی لوگ اتنی تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ کچھ ذاتی آپ سے مسئلہ ہے لوگوں کا، یا اس چیز کو کس تناظر میں کیا رسپونڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں، میرے بیٹے نے PhD کیا ہے، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ جنہیں خوشی ہے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جنہوں نے اس پر اپنے کسی منفی موقف کا اظہار کیا ہے تو میں یہ ان کا جمہوری حق سمجھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی ایک پروگریسو جماعت ہے،
जमात इस्लामी अल्लाह के रास्ते में काम करने वाली जमात है। हम हर महाज पर काम कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि सिर्फ मेरे बेटे अहमद जबरान को ही नहीं, पाकिस्तान के हर नौजवान को आगे बढ़ के तालीम के, रिसर्च के, टेक्नोलॉजी के, साइंस के, तहकीक के मैदान में आगे बढ़ना चाहिए। ये कौम की ज़रूरत है और इस तरह के जो मनफी एक कमेंट्स होते हैं उससे अपने आप को जज्बाती भी नहीं करना चाहिए, अपने आसाब को भी शल नहीं करना चाहिए, तालीम के मैदान में आगे बढ़ते रहें। बहुत शुक्रिया। लियाकत बलोच साहब जो है जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा मेरे साथ मौजूद है। इन्होंने अपने बेटे के PhD बाहर से करने पर भी मौका इख्तियार कर दिया। सोशल मीडिया पे बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ रहा था। दूसरा, जो जमात इस्लामी जो है ईद के बाद आल पार्टी कॉन्फ्रेंस मुशावरती इजलास बुला रही है, उसमें क्लियर कह दिया इन्होंने कि ये हुकूमत को दावत नहीं दे रहे, सिर्फ जो मजहबी और जो सियासी जमातें जो अपोजिशन की हैं दीगर रहनुमा उनको दावत दे रहे हैं। देखना ये होगा कि इनकी आल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है किस हद तक कामयाब होती है, फलस्तीनियों के हक में जो है ये आवाज़ किस हद तक बुलंद कर सकते हैं। अपने मेज़बान ज़ुबैर साजिद ढिल्लू को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।